मेरी तरफ से आप सबको यस्सु के बाबरकत लासानी नाम में सलाम। आए हम दुआ करें। आए आसमानी बाप, मैं तेरी हमन, तेरी सताइश, तेरी बुजुर्गी करता हूँ। मैं जानता हूँ कि तू बड़ा कुदरत वाला है। इसलिए इफ्तियों के खत 3:20 में लिखा है, अब जो ऐसा कादिर है उस कुदरत के मुआफिक जो हम में तासीर करती है, हमारी दरख्वास्त और ख्याल से बहुत ज़्यादा काम कर सकता है। आज का मैसेज सुनने वालों की ज़िंदगी में, बिलीवर की ज़िंदगी में, दीगर लोगों की ज़िंदगी में जो इसको सुने, गहरा असर छोड़े। इसकी कुदरत उनकी ज़िंदगियों में तासीर कर जाए और आसमानी बाप वो अपनी ज़िंदगी के मकसद को जान सके, ताकि हमारी ज़िंदगियां जो हैं बामानी ज़िंदगियां बन जाएं, पुरउम्मीद ज़िंदगियां बन जाएं। खुदावंद, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि इस कलाम को पेश करने में मेरी शुरू से लेकर आखिर तक मदद करना। बोलने वाला मैं ना हो बल्कि तेरा रूह हो। खुदावंद तू मदद कर, रूह कुद्दस तू हमारी मदद कर। वो सुनने वालों के अंदर तेरी कुदरत यीशु के कादिर नाम से तस्वीर करे, क्योंकि तेरे कलाम में कुदरत पाई जाती है और उसी कुदरत के साथ मौज़ात होते हैं, बड़े बड़े काम होते हैं। मैं यकीन करता हूँ कि खुदावंद आज का पैगाम हमारे रवैयों को, हमारी सोचों को, हमारे ख्यालात को, हमारी ज़िंदगी को बदलेगा और तेरी मर्जी पूरी करने के लायक बनाए, ईमान में मजबूत होते जाएं। यीशु के आला, अजीम और बाबरकत नाम से आमीन। मेरे अजीजों, हम जब जिंदगी के मकसद को जान लेते हैं तो हमारी जिंदगी में बहुत बड़ा फर्क नजर आता है। एक वो शख्स जो अपनी जिंदगी के मकसद को नहीं जानता, वो कैसे जिंदगी गुजारता है? जो अपनी जिंदगी के मकसद को जान चुका है, वो कैसे जिंदगी गुजारेगा? क्योंकि हम जानते हैं जो बेमकसद चीजें हैं वो हम घर से बाहर निकालते हैं, और इसीलिए जो बामकसद चीजें हैं उनको हम अपने घर में लाते हैं। और इसी तौर पर आज हम अपनी जिंदगियों पर गौर करेंगे और जो जिंदगी के मकसद को जान लेते हैं उनको क्या फायदा होता है, और जो नहीं जानते उनको क्या नुकसान होता है। मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जब हम अपनी जिंदगी के मकसद को जान लेते हैं तो हमारी जिंदगी बामानी हो जाती है, हमारी जिंदगी कुछ मानी रखती है। और हमें ये जानना बहुत जरूरी है कि हमें किस लिए खलक किया गया है, और हमारे जरूर कुछ मानी है, क्योंकि खुदा कभी किसी को बेमकसद खलक नहीं करता। खुदा ने जितनी भी जमीन पर कायनात बनाई है उसको किसी मकसद के तहत खलक किया है। इसीलिए लोग इन मानों को दरियाफ्त करने के लिए मुख्तलिफ गलत ज़राए और गलत तरीके इस्तेमाल करते हैं, और कई तो इल्मे नजूम के पास जाते हैं, कई गैबीन के पास जाते हैं और नाकाबिले अतबार तरीके इस्तेमाल करते हैं। मैं एक शख्स के बारे में थोड़ा सा जानता हूं, और जिनकी उम्र तकरीबन 30 बरस के दरमियान थी। वो यूं लिखते हैं, मैं महसूस करता हूं कि मैं सरापाए नाकामी हूं, क्योंकि मैं कुछ बनने में कोशा हूं, लेकिन जानता तक नहीं कि क्या बनूं। किसी दिन जब मैंने अपना मकसद दरियाफ्त कर लिया तो महसूस करूंगा कि मैंने जिंदगी गुजारनी शुरू कर दी। जब तक हम अपनी जिंदगी का मकसद नहीं जानते, मकसद तलाश नहीं कर पाते,
اس وقت تک ہماری زندگی ہمیں بے معنی معلوم ہوتی ہے، اور جب ہم اپنی زندگی کا مقصد جان لیتے ہیں کہ میرے خدا نے مجھے کیوں خلق کیا ہے، تو پھر میرے عزیزو ہم زندگی گزارنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ اگر خدا ہماری زندگی میں نہیں ہے تو ہماری زندگی کا کوئی مقصد بھی نہیں ہے، اور ہماری زندگی بے مقصد ہو جاتی ہے، ہماری زندگی بے معنی ہو جاتی ہے، اور ہماری زندگی کی کوئی اہمیت نہیں رہتی، اور ہماری زندگی کی کوئی امید نہیں ہوتی۔ بائبل مقدس بہت واضح طور پر اس بات کو ظاہر کرتی ہے، اور لوگوں نے اس کا بڑا بیان کیا ہے کہ خدا کے بغیر میری زندگی کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اور ہماری کوئی قیمت نہیں رہتی، ہم قیمت لیس بن جاتے ہیں۔ کوئی بھی اگر خدا کے بغیر زندگی گزار رہا ہے تو اس کی زندگی کی کوئی ویلیو نہیں ہے، اس کی زندگی کی کوئی امید نہیں ہے اس کو، تو اس کی زندگی بے فائدہ زندگی ہے۔ اور اس نا امیدی کو انہوں نے بیان کیا ہے، اور یسایہ نبی کا صحیفہ اگر آپ اس کا 49 چیپٹر اور 4 ورس کا مطالعہ کریں تو یہاں پر جناب یسایہ جو ہیں وہ گلہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے بے فائدہ مشقت اٹھائی، میں نے اپنی قوت بے فائدہ بطالت میں صرف کی۔ میرے عزیزو آپ اپنی زندگی پر غور کریں، کہیں آپ بھی تو ان چیزوں پر محنت نہیں کر رہے، ان چیزوں پر کام نہیں کر رہے جن کا کوئی آپ کی زندگی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی اس کا آپ کے ساتھ وہ آپ کے کاموں کے ساتھ کوئی میچ نہیں کر رہی، اور اپنی قوت بے فائدہ بطالت پر تو نہیں صرف کر رہے۔ یسایہ نبی نے اس بات کا ذکر کیا ہے، اور اسی طور پر اگر آپ ایوب کی زندگی پر غور کریں اور وہ بھی شکایت کرتے ہیں، اگر آپ ایوب 7 باب اور 6 آیت کا مطالعہ کریں تو ان کی شکایت کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ میرے دن جلاہے کی دھرکی سے بھی تیز رفتار ہیں، اور بغیر امید کیے گزر جاتے ہیں۔ اور پھر وہ کہتے ہیں مجھے اپنی جان سے نفرت ہے، میں ہمیشہ تک زندہ رہنا نہیں چاہتا، مجھے چھوڑ دے کیونکہ میرے دن بطلان ہیں۔ ایوب 7 باب 16 آیت۔ تو سب سے بڑا لمحہ موت نہیں بلکہ بے مقصد زندگی ہے۔ ہم غور کریں کہ ہمارا کیا حال ہے۔ آج بھی لوگوں کی زندگیاں شکوے شکایت سے گلوں سے بھری پڑی ہیں۔ کئی لوگ تو جو ہیں جب وہ اپنے مقاصد خدا کے پاس لے کر جاتے ہیں، جب ان کے مقاصد پورے نہیں ہوتے تو وہ خدا سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں نے اب دعا کرنا، کلام پڑھنا چھوڑ دینا ہے، اور وہ پھر نا امیدی اور مایوسی کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ پر میرے عزیزو ہم نے خدا کے کلام پر غور کرنا ہے کہ جب ہم جو خدا نے ہمارے لیے مقاصد رکھے ہیں، جن مقاصد کے لیے خدا نے ہمیں بنایا ہے، ہم نے وہی کرنے ہیں۔ اپنا کوئی مقصد لا کر خدا کے آگے نہیں رکھنا۔ اور ہم جانتے ہیں کہ خدا نے ہمیں اپنے لیے خلق کیا ہے، انسان کو خدا نے اپنے لیے خلق کیا ہے، اور اس مقصد کو جانے جو خدا نے آپ کو دیا ہے، اور اس کے لیے دعا کریں، اس کے لیے کلام پڑھیں، اور اس کے لیے رفاقت رکھیں خدا کے خادموں کے ساتھ، کلیسیا کے ساتھ، اور اس طور پر خدا آہستہ آہستہ آپ پر اپنے مقصد کو ظاہر کرے گا۔ اور جس دن آپ نے اپنا مقصد معلوم کر لیا اپنی زندگی کا، اسی دن آپ کی زندگی جو ہے پر امید خوشیوں سے بھری ہوگی، نا امیدیاں
मायूसियां आप की जिंदगी से खारिज हो जाएंगी, और जिंदगी के लिए उम्मीद निहायत जरूरी है, बहुत लाजमी है, बहुत जरूरी है। मेरे अजीजों, जिस तरह इंसान हवा और पानी के बगैर जिंदा नहीं रह सकता, वो मर जाता है अगर इंसानों को हवा ना मिले और पानी ना मिले, और वो मर जाते हैं। इसी तौर पर निहायत निहायत जरूरी है, और इसी तौर पर कि उसकी जिंदगी के लिए उम्मीद हो, और पुर उम्मीद जिंदगी जो है ये बहुत ज़रूरी है। इसके बगैर इंसान जिंदा नहीं रह सकता। कि आपके खिलाफ हालात कैसे भी हों, आप उनका मर्दाना वार मुकाबला कर सकेंगे अगर आपकी ज़िंदगी में उम्मीद है। और एक डॉक्टर हैं जो कैंसर के मरीजों का इलाज करते थे, और उनका नाम है डॉक्टर बर्नी सिगल, जो कि एक बहुत मशहूर डॉक्टर हैं, और वो मालूमात इकट्ठी करते हैं। जो उनके पास मरीज इलाज के लिए आते थे, वो उनसे सवाल पूछते थे, और वो उनसे ये सवाल पूछते थे कैंसर के मरीजों से कि क्या आप 100 साल तक जिंदा रहना चाहते हैं? वो कहते हैं कि मेरे पास 2 मरीज आए, एक मरीज बिल्कुल आखिरी स्टेज पर था, जिसको डॉक्टर साहब समझते थे कि इसका इलाज नहीं हो सकता, अब ये बिल्कुल लास्ट स्टेज पे है। तो एक मरीज वो आया जो बिल्कुल अभी पहली स्टेज पे था, अभी उसको कैंसर शुरू ही हुआ था, और जिसका कैंसर अभी शुरू ही हुआ था उसका इलाज हो सकता था और वो ठीक भी हो सकता था, पर उसके पास कोई जीने के लिए कोई उम्मीद नहीं थी। वो कहता है अब मैं जिंदा नहीं रहना चाहता, ये मर्ज मुझे मार देगा। तो दूसरा मरीज जो है, जिसके जो बिल्कुल लास्ट स्टेज पर था, जिसकी कोई उम्मीद नहीं थी कि ये बच सकेगा, जिसको डॉक्टर्स जवाब दे देते हैं, वो कहता है मैं अभी जिंदा रहना चाहता हूँ। तो वो डॉक्टर साहब कहते हैं मैंने तजर्बा किया, उसके अंदर उम्मीद थी जिंदा रहने की और दूसरे के अंदर उम्मीद नहीं थी। जिसके अंदर उम्मीद थी जिंदा रहने की वो लास्ट स्टेज पे था, जिसका इलाज भी नहीं हो सकता था, वो मरीज शिफा पा गया, और दूसरा मरीज जिसने नाउमीदी का इजहार किया वो उसकी डेथ होगी बहुत जल्द। इस तरह हम अपनी जिंदगियों पर गौर करें। हम अपने छोटे छोटे मसाइल के लिए हम बड़े फिक्रमंद, हम बड़े परेशान हो जाते हैं, और फिर हम क्या करते हैं, हम नाउमीद हो जाते हैं। जब नाउमीद हो जाते हैं तो समझें कि हम थोड़ी देर के लिए ज़िंदा रहेंगे। बहुत से लोग तो इन मायूसियाँ नाउमीदियों का शिकार हैं, और वो खुदकशी कर लेते हैं या कोई और गलत तरीक़ेकार अपना लेते हैं। मेरे अजीज़ों, वो डॉक्टर साहब ने ये कहा कि हमें उम्मीद रखनी चाहिए। तो जो अपनी ज़िंदगी का जो गहरा एहसास रखते हैं, और वो क्या करते हैं, वो डॉक्टर साहब को हाँ में जवाब देते थे, और गालबन वो ज़्यादा अरसा तक ज़िंदा रहेंगे, और मकसद ही से उम्मीद पैदा होती है। अगर आपकी ज़िंदगी का कोई मकसद है तो आपके अंदर जीने की उम्मीद पैदा होगी। अगर आपकी ज़िंदगी के अंदर कोई मकसद नहीं है तो फिर आपके अंदर जीने की उम्मीद भी नहीं है। अगर मैं और आप नाउमीदी महसूस करते हैं तो मैं आपको कहता हूं जरा रुकिए, जरा थोड़ी देर के लिए ठहरिए। आप जिंदगी को किस मकसद से, किसी भी मकसद से गुजारने लगेंगे तो आपकी जिंदगी में हैरत अंगेज तब्दीलियां आएंगी। लेकिन बात यह है कि ज़्यादा ज़रूरी यह है कि खुदा ने जो आपके लिए मकासद रखे हैं उनको जानें और फिर वैसी ज़िंदगी गुजारें, तो आपकी ज़िंदगी में बहुत बड़ी तब्दीली आएगी। खुदा कहता है, अगर आप यिर्मयाह 29 और उसकी 11 आयत पढ़ें, तुम्हारे हक में खुदा जो है
وہ اپنے خیالات کو جانتا ہے۔ اگر آپ غور کریں، خدا کہتا ہے میں تمہارے حق میں اپنے خیالات کو جانتا ہوں، یعنی سلامتی کے خیالات، برائی کے نہیں، تاکہ میں تم کو نیک انجام کی امید بخشوں۔ ہمارے اندر کون سی امید ہے؟ نیک انجام کی امید ہماری زندگیوں میں ہونی چاہیے، اور یہ ہمیں خدا دیتا نہیں بلکہ بخشتا ہے، وہ کبھی یہ واپس ہی نہیں لیتا، اور نیک کام کرنے کی امید ہماری زندگی میں آنی چاہیے۔ اگر ہم کسی کا برا سوچتے ہیں، کسی کے لیے حسد رکھتے ہیں، دل میں برائیاں لے کر بیٹھے ہیں، کسی کی شکوہ شکایت لے کر بیٹھے ہیں، آج ان کو دور کر کے ان کے لیے نیک کام کی کو انجام دیں، اور اس طرح سے ہم بھی ترقی کریں گے اور دوسرے بھی ترقی کریں گے۔ شاید میں اور آپ سوچتے ہیں کہ مجھے ایک ناممکن صورتحال درپیش ہے، ایسی باتیں پیش ہیں کہ جن کو میرے لیے کرنا بہت مشکل ہے اور میں ان کو کر نہیں پاتا، اور اس قدرت کے موافق اگر ہم غور کریں، خدا کے اندر قدرت پائی جاتی ہے۔ اگر آپ افسیوں 3:20 کا مطالعہ کریں، اب جو ایسا قادر ہے کہ اس قدرت کے موافق جو ہم میں تاثیر کرتی ہے، ہماری درخواست اور خیال سے بہت زیادہ کام کر سکتا ہے۔ اور آپ کہیں جو آپ کام کر رہے ہیں، آپ اس میں ناکام ہو رہے ہیں، آپ اپنی کوششیں کر چکے ہیں اور آپ سے وہ کام نہیں ہو رہے، تو میرے عزیزو، آپ خدا کی قدرت کو مانگیں کہ خدا کی قدرت تاثیر کرے۔ آپ کسی روح کو بچانا چاہتے ہیں، اس کے لیے دعائیں کر رہے ہیں اور اس کو کلام سنا رہے ہیں، تو وہ نہیں چینج ہو رہی، تو آپ ایسی روح کے بارے میں سوچتے ہیں جس کے بارے میں کہتے ہیں یہ تبدیل ہی نہیں ہو سکتی۔ اس کے لیے خدا کی قدرت کو مانگیں، اور اس کی قدرت ہمارے لیے ہے۔ خوف زدہ نہ ہوں، دہشت نہ کھائیں، نا امید نہ ہوں، بلکہ کہیں کہ خدا کی قدرت جو ہے اس کے اندر تاثیر کرے، میری خدمت کے اندر، میرے خاندان کے اندر، میری زندگی کے اندر، میرے ہمسائے کی زندگی میں، جہاں جہاں میں خدمت کرتا ہوں، خدا تیری قدرت تاثیر کرے، تو آپ کو وہ رزلٹ ملیں گے، آپ کو وہ برکت ملے گی جو کبھی آپ نے سوچی نہیں ہے۔ اور جب آپ بامقصد زندگی گزاریں گے، خدا کی قدرت آپ میں تاثیر کرے گی، اور بڑے بڑے کام ہونا شروع ہو جائیں گے، اور آپ حیران ہوں گے جب آپ دعا کریں گے۔ دیکھیں کلیسیا کہاں دعا کر رہی تھی، اور پطرس جیل میں تھا۔ اگر آپ مال 13 باب کا مطالعہ کریں تو خدا کی قدرت نے کام کرنا شروع کیا۔ وہ مایوس نہ ہوئے، نا امید نہ ہوئے، اور وہ رات دن ایک دل ہو کر دعا کرتے رہے، تو خدا کی قدرت وہاں آئی، فرشتہ وہاں پہنچا، اور اتنے پہروں میں سے جو جناب پطرس کو بند کیا ہوا تھا، تو وہ سب کو پتکانوں کان خبر نہیں ہوئی، اور بڑا گیٹ جو لوہے کا تھا خود بخود کھل گیا، اور وہ آزاد ہو گیا، اور وہ خود بھی حیران ہو گئے کہ پطرس آزاد ہو کر آ گیا ہے۔ اسی طور پر جو جکڑے ہوئے لوگ ہیں وہ آزاد ہوں گے، وہ قدرت ان میں تاثیر کرے گی۔ جس طرح ہم جانتے ہیں پلوس اور سلاس جب خدا کا کام کر رہے تھے، نیک کام کو انجام دے رہے تھے، تو لوگوں کو یہ پسند نہیں کہ نیک کام کو کرے۔ انہوں نے ان کو بیعت لگوائے، اور یہاں تک کہ ان کو جیل میں بند کر دیا، ان کے کپڑے اتار دیے، پاؤں کانٹ میں ٹھوک دیے، ان کو بیڑیاں ڈال دیں، اور وہ پھر بھی ناامید نہ ہوئے، وہ پھر بھی پرستش کرنے لگے، اور خدا کی حمد کے گیت گا رہے تھے، وہ دعا کرنے لگے، تو وہاں خدا کی قدرت تاثیر کر گئی، اور جیل خانہ کی بنیادیں ہل گئیں، اور دروازے کھل گئے خدا کی قدرت سے، اور دروگا جو سویا ہوا تھا وہ جاگ اٹھا۔ اور میرے عزیزو، جب اس نے سب کچھ یہ دیکھا تو وہ مایوسی کی حالت میں آ گیا، کیونکہ جس مقصد کے لیے اس کو وہاں پر تعینات کیا گیا تھا، اور اس نے سارے قیدیوں کی نگہبانی کرنی تھی، نگہداشت کرنی تھی، تو اس نے کہا یہ تو سب بھاگ گئے ہیں، اور اس میں مایوس ہو گیا، اور اس نے تلوار نکالی اور اپنے آپ کو قتل کرنے لگا، اور خودکشی کرنے لگا۔ تو جناب پولس رسول جو خدا کی قدرت سے بھرے ہوئے تھے، انہوں نے کہا تو اپنے تائیں قتل نہ کر، تو یسوع مسیح پر ایمان لا، تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ اور اس کے اندر وہ قدرت تاثیر کر گئی، اور وہ اسی وقت ٹھیک ہو گیا،
और वो उनको रातों रात अपने घर भी लेकर गया, और उस गैर कौम के दरोगा ने, पूरे खानदान ने निजात पाई और उनको खाना खिलाया, और उसी ने उनके जख्म धोए, और खुदा की कुदरत उनके अंदर तसीर कर गई। और इसी तौर पर हमारी सोच और ख्याल से ज़्यादा बरकत मिलेगी, नेक काम भी होंगे और सारी काम भी होंगे, लेकिन हमने मकसद, उनके सामने मकसद ये था कि हमने नेक काम को अंजाम देना है। बेशक हमारे लिए कोई बुराई करे, और उसी दरोगा ने, जिन्होंने उनके पाँव ठोंके थे कांट में, जिसने उन्हें बेड़ियां पनाई थी, उसी दरोगा ने फिर उनके जख्म भी धोए और उस घराने ने निजात भी पाई। क्योंकि खुदा हमें नेक काम की उम्मीद जो है वो बख्शता है। खुदा हमें, ताकि हम नेक काम अंजाम दे सकें, खुदा के मकासद को पूरा कर सकें, वो अपनी कुदरत हमें अता फरमाता है। इसलिए वो जो ऐसा कादर है, उस कुदरत के मुआफिक जो हमें तासीर करती है, हम बड़े बड़े काम उस कुदरत से कर सकते हैं, अपनी ताकत अपनी कुव्वत से नहीं। और उसकी कुदरत मिलेगी किसको? मेरे अजीजों, जो उसकी मर्जी को पूरा करेगा, जिस मकासद के लिए उसको बनाया गया है। जब वो काम करेगा तो उसके अंदर खुदा की कुदरत तासीर करेगी, उसके जरिए से दूसरे लोगों के अंदर उसकी कुदरत तासीर करेगी। सो कलाम हक का पढ़ा और सुना जाना हमारे लिए बाइस से बरकत हो। खुदा उनका शुक्र हो।